अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं हूं शाकिर सोलंकी। व्यूअर्स, बानी चेयरमैन पीटीआई इमरान खान की हमशीरा नूरीन नियाजी ने एक इंटरव्यू में मार्का हक से मुताल्लिक झूठे और गलत प्रोपेगंडे किए हैं, बड़े दावे किए हैं जो सोशल मीडिया पर वायरल हैं और उस पर शदीद किस्म की तनकीद हो रही है। और फिर नूरीन नियाजी साहिबा ख़ुद ही जो इल्ज़ामात लगा रही हैं, जो झूठे दावे कर रही हैं, उनकी ख़ुद ही वजाहत भी कर रही हैं कि ये मेरी इन्फॉर्मेशन नहीं है। ये कमाल है कि आप कहानी मन घड़त कहानी, वो ख़ुद कह रही हैं कि ये मेरी मन घड़त कहानी है, यानी मेरी ज़ाती राय और मेरी सोच है। और इल्ज़ामात, ज़ाती राय और सोच में इल्ज़ामात कितने बड़े लगा रही हैं, ये बंदा सोच भी नहीं सकता कि अपना ज़हनी खलफशार जो है, अपनी ज़हनी सोच कि मैंने सोच लिया ऐसे, मेरी ये राय है, और उसमें इतने बड़े इल्ज़ामात लगा रही हैं रियासत पर, रियासती इदारों पर, पाक फ़ौज पर। कहानी इस तरह है कि एक पॉडकास्ट में इंटरव्यू दिया है नूरीन नियाजी साहिबा ने, और उसमें इन्होंने एक मुज़हका खेज़ किस्म का दावा किया है कि जो मार्का हक है भारत के साथ, जो मई 2025 में चंद घंटों या चंद दिनों की जो जंग लगी थी, ये सारा भारत और पाकिस्तान की मिली भगत के साथ एक ड्रामा रचाया गया था मोदी के साथ मिलकर, ये कह रही हैं अपने इंटरव्यू में। और मैं ख़बर आपको शेयर करता हूँ। कह रही हैं कि इन्होंने पाकिस्तान के इसराइल से ताल्लुकात के हवाले से भी बड़े बड़े दावे किए हैं, मुज़हका खेज़ किस्म के। और ये कहा है कि पाकिस्तान क्योंकि इसराइल को तस्लीम करने जा रहा था, या पाकिस्तान से इसराइल को तस्लीम करवाना था, इसीलिए मोदी पीछे हट गया। नहीं तो 2 मिनट में मोदी इनको फिक्स कर सकता था, यानी पाक फ़ौज को, पाकिस्तान को 2 मिनट में मोदी फिक्स कर सकता था, लेकिन इसराइल के कहने पर वो पीछे हट गया, ये भी कह रही हैं। और जो अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप जो तारीफ़ें कर रहे हैं पाकिस्तानियों की, फील्ड मार्शल जनरल आसिम मुनीर की और वज़ीर आज़म मियां शहबाज शरीफ की, तो वो ऐसे तो नहीं कर रहे। वो इसलिए कर रहे थे इनकी तारीफ़ पाक फ़ौज की, पाकिस्तानी सियासी और अस्करी क़यादत की, ताकि इसराइल को तस्लीम करवाया जा सके। और ये कह रही हैं, और ये कह रही हैं कि ईरान और अमेरिका की जंग अगर शुरू न होती, ये जंग न लगती, तो पाकिस्तान तस्लीम करने जा रहा था। अच्छा जी, पॉडकास्ट इंटरव्यू दिया है इसमें, मुख्तसर जंग जो लगी थी 2025 में मई में, इस हवाले से मुतनाज़ा दावे किए हैं, इल्ज़ाम आयद किया है कि ये सब एक खुफिया मंसूबे का हिस्सा था, जिसका मकसद पाकिस्तान को इसराइल को तस्लीम करने पर आमादा करना था। पॉडकास्ट के जो मेज़बान थे, इन्होंने मार्का हक के हवाले से कहा कि ये तो फ़ख्रिया लम्हा था पाकिस्तान के लिए, पाकिस्तान ने जंग जीती। तो नूरीन नियाजी ने उन्हें फ़ौरन रोक दिया और टोका, और ये कहा कि ये कोई फ़ख्रिया लम्हा नहीं था, बल्कि मोदी के साथ मिलकर किया गया एक ड्रामा था। ये अल्फाज हैं उनके जो मैं आपको शेयर कर रहा हूँ। इन्होंने एक और मुज़हका खेज़ इल्ज़ाम भी आयद किया, जिसमें मेज़बान भी हैरान रह गए। और वो कहती हैं कि मोदी चाहता तो इन्हें 2 मिनट में फ़िक्स कर देता, लेकिन इसराइल ने मना किया। इसराइल दरमियान में आ गया और इसराइल ने रोक दिया, जिसकी वजह से मोदी पीछे हट गया। मेज़बान उनको कोशिश करते रहे, टोकते रहे कि पाक फ़ौज की शानदार कामयाबी तो पूरी दुनिया तस्लीम कर रही है, मिसालें दे रही है पूरी दुनिया, जिस पर इन्होंने फिर इल्ज़ाम आयद किया कि मोदी इसराइल के कहने पर जंग से पीछे हटा था। अपने इस मौक़िफ़ की तौसीक़ करते हुए इन्होंने मज़ीद दावा किया कि अगर ईरान जंग शुरू न होती तो पाकिस्तान इसराइल को तस्लीम करने जा रहा था। इसी तसलसल में फिर डोनाल्ड ट्रंप के हवाले से
جو ہے پاکستانی سیاسی اور عسکری قیادت کی تعریف کو بھی اسرائیل کو تسلیم کرنے کی مبینہ کوشش سے جوڑنے کی کوشش کی ہے، اور اسرائیلی شخصیات سے ملاقاتوں کے بھی الزامات لگائے ہیں۔ نورین نیازی نے یہ بھی تسلیم کیا، خود اعتراف بھی تسلیم کر رہی ہیں کہ یہ میری کوئی مستند معلومات یا شواہد میرے پاس نہیں ہے اس بات کے، لیکن یہ میری ذاتی رائے اور اپنی سوچ ہے۔ اب یہ ہے نورین نیازی صاحبہ کا انٹرویو۔ اتنے بڑے الزامات بغیر سوچے سمجھے، بغیر کسی پلاننگ کے، اور وہ کہہ رہی ہیں کہ یہ میری ذاتی رائے ہے، اپنی سوچ ہے، میرے پاس کوئی ثبوت نہیں ہے، کوئی شواہد نہیں ہے، کوئی ٹھوس انفارمیشن میرے پاس نہیں ہے۔ تو اس پر وزیر اطلاعات جو پنجاب کی ہیں عظمیٰ بخاری صاحبہ، انہوں نے بھی ان کو آڑے ہاتھوں لیا ہوا ہے۔ مختلف سیاسی مبصرین، سیاسی تجزیہ نگار، صحافی، سوشل میڈیا ایکٹیوسٹ جو ہیں، انہوں نے بھی ان کو آڑے ہاتھوں لیا ہے اور ان پر شدید تنقید کی جا رہی ہے۔ عظمیٰ بخاری نے کہا ہے کہ عمران خان کی جو فیملی ہے یہ کبھی بھی پاکستان کی ترقی، پاکستان کی عزت سے خوش نہیں ہوتی۔ پاکستان کے لیے اچھا کام ہو تو ان کو تکلیف ہوتی ہے، اور نورین نیازی کی جو باتیں ہیں یہ ان کے بھائی عمران خان کے سوچ کی عکاسی کرتی ہے، یہ انہوں نے کہا ہے۔ اور سوشل میڈیا نے بھی ظاہر تنقید کی ہے، لیکن اس سے پہلے بھی ماضی میں بھی آپ دیکھیں گے تو عمران خان کی اہلیہ نے بھی کچھ عرصہ پہلے جب جیل میں نہیں گئی تھی ایک بیان دیا تھا سعودی عرب کے حوالے سے، متنازع ترین بیان تھا، اور وہ بھی اسی طرح کا ہی بلنڈر تھا۔ ایک پاکستان اور سعودی عرب کے درمیان تعلقات خراب کرنے کی کوشش کی گئی تھی، اور اس میں یہ بھی جس میں جملہ کہا تھا، آپ کو یاد ہوگا کہ سعودی فرمان روا محمد بن سلمان نے عمران خان کے بارے میں، جب عمران خان جوتا اتار کر ننگے پاؤں وہاں چل رہے تھے، تو پھر جو سعودی فرمان روا ہیں انہوں نے جنرل باجوہ کو فون کر کے کہا تھا کہ باجوہ یہ کیا اٹھا کر لائے ہو۔ باجوہ کو کہا تھا جب واپس آ گئے تھے تو باجوہ کو کہا تھا یہ کیا اٹھا کر لائے تھے آپ۔ مطلب اس طرح کی اور بھی بہت ساری متنازع چیزیں انہوں نے میڈیا میں رپورٹ جو ہوئی تھیں، جو بشرا بی بی ہیں ان کے حوالے سے، تو پاکستان کو نقصان پہنچانے والی ہر چیز یہ کرنے کو تیار ہوتے ہیں، عمران خان ہوں، ان کی ہمشیرائیں ہوں۔ اور پہلے بھی ایک انٹرویو دیا تھا، علیمہ خان نے بھی متنازع ترین انٹرویو دیے ہیں پاکستان کے خلاف، جو پاکستان کے قومی مفاد کے خلاف ہوتے ہیں، یا نورین نیازی نے بھی دیے ہیں، عمران خان کی اہلیہ نے دیے ہیں۔ خود عمران خان نے پاکستان کے لیے کیا کچھ کیا، پاکستان کے خلاف کیا کچھ نہیں کیا، یا پاکستان کی معیشت کے حوالے سے، پاکستان کو آئسولیٹ کرنے کے حوالے سے اقوام متحدہ میں کھڑے ہو کر جو بندہ بڑی معصومیت اور سادگی اور کے ساتھ ایک روانی میں کہہ دے کہ طالبان ہماری ISI نے بنائے تھے، پھر ایران میں جا کر کہے معصومیت، سادگی اور بڑا میسنا بن کے کہے کہ جی پاکستان سے ایران میں دراندازی ہوتی ہے، تو اس طرح کے جب بیانات دیتے تھے تو یہ پاکستان کے مفاد کے خلاف ہوتے تھے، اور یہ کوئی زبان پھسلنے کا معاملہ نہیں تھا، یہ جان بوجھ کر پلاننگ کے ساتھ یہ کچھ کیا جاتا تھا۔ تو نورین نیازی کا جو انٹرویو ہے وہ بھی اسی تسلسل کی ایک کڑی ہے، جس پر ناقدین جو ہیں، سیاسی مبصرین جو ہیں، صحافی جو ہیں، انہوں نے ان کو آڑے ہاتھوں لیا ہوا ہے۔ اگلے پروگرام میں پھر ملاقات ہوگی، تب تک اجازت چاہتا ہوں، اللہ حافظ۔